بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं उपेडिया यूट्यूब चैनल। अल्लाहुम्मा या ग़नी या हमीद या मुबदिउ या मुईद या फ़अालुल लिमा युरीद या रहीम या वदूद इक्फिनी बिहलालिक अन हरामिक व बिताअतिक अन मअसियतिक व बिफज़लिक अन मन सिवाक। अल्लाहुम्मा या ग़नी या हमीद या मुबदिउ या मुईद या फ़अालुल लिमा युरीद या रहीम या वदूद इक्फिनी बिहलालिक अन हरामिक व बिताअतिक अन मअसियतिक व बिफज़लिक अन मन सिवाक। अल्लाहुम्मा या ग़नी या हमीद या मुबदिउ या मुईद या फ़अालुल लिमा युरीद या रहीम या वदूद इक्फिनी बिहलालिक अन हरामिक व बिताअतिक अन मअसियतिक व बिफज़लिक अन मन सिवाक। अल्लाहुम्मा या ग़नी या हमीद या मुबदिउ या मुईद या फ़अालुल लिमा युरीद या रहीम या वदूद इक्फिनी बिहलालिक अन हरामिक व बिताअतिक अन मअसियतिक व बिफज़लिक अन मन सिवाक। अल्लाहुम्मा या ग़नी या हमीद या मुबदिउ या मुईद या फ़अालुल लिमा युरीद या रहीम या वदूद इक्फिनी बिहलालिक अन हरामिक व बिताअतिक अन मअसियतिक व बिफज़लिक अन मन सिवाक। अल्लाहुम्मा या ग़नी या हमीद या मुबदिउ या मुईद या फ़अालुल लिमा युरीद या रहीम या वदूद इक्फिनी बिहलालिक अन हरामिक व बिताअतिक अन
معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد يا رحيم يا ودود اكفني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد يا رحيم يا ودود اكفني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد يا رحيم يا ودود اكفني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد يا رحيم يا ودود اكفني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد يا رحيم يا ودود اكفني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد يا رحيم يا ودود اكفني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك
وبفضلك عمن سواك